नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में ना ही कोई ख़बर, ना ही कोई इतला, ना ही बात की जाएगी किसी डील की, ना ही किसी डील की। आज सिर्फ बात करूंगा एक उस पैगाम की जो बानी पीटीआई इमरान खान ने पाकिस्तानी आवाम के लिए दिया है। वो आवाम जो इस वक्त जुल्म, जबर और फस्तायत की चक्की में पिस रही है, जो महंगाई की चक्की में पिस रही है, वो लोग जिनको इस वक्त आगे अंधेरे के सिवा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। और 10 तारीख को बजट आने वाला है। इस बजट के बाद जो हालत होगी वो आपको अंदाज़ा बेहतर हो सकता है। महंगाई का जो पहाड़ हमारे सरों पे तोड़ा जाएगा, इसका अंदाज़ा आपको बेहतर तरीके से हो सकता है। आज़ादी इज़हार राय का गला जिस तरह से घोंटा जाएगा, आज़ाद सहाफ़त के गले पे जिस तरह से छुरी चलाई जाएगी, इसका अंदाज़ा आपको बेहतर तरीके से हो सकता है। पाकिस्तान की आवाम के हक पे डाका जिस तरह से डाला जाएगा, आपको इसका अंदाज़ा बेहतर तरीके से हो सकता है। इस वक्त इस जुल्म के खिलाफ हुकूमती हलकों में मौजूद अफराद भी बोल रहे हैं और वो भी कह रहे हैं कि ना ही हम ये तरमीम मानते हैं और ना ही हम ये बजट मानते हैं। जी हाँ नाज़रीन इकराम, 10 तारीख को बजट आने वाला है। इससे पहले तरमीम की तैयारी है और अगर इससे पहले तरमीम नहीं होती तो इसके बाद तरमीम हो जाएगी। जो सूबों के हकूक़ हैं, जो गरीब आवाम के हकूक़ हैं, पंजाब के किसान का हकूक़ मारा जाएगा और खैबर पख्तूनख्वा के पठान का हकूक़ मारा जाएगा। हर सिंधी के हकूक़ का गला घोंट दिया जाएगा। हर बलोची की आवाज़ को दबा दिया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान के ज़खायर, गिलगित बल्तिस्तान का स्टेटस दांव पे लगेगा। कश्मीर में जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। और आज एक कश्मीरी के साथ मेरी बात हुई, इतला ये मौसूल हुई है कि 2 जवान शहीद हो चुके हैं वतन अज़ीज़ के लिए, सरज़मीन अक़दस के लिए अपनी जान दे चुके हैं। ये ज़मीन मुक़द्दस है, ये ज़मीन सोना उगल रही है, लेकिन इस पे हाकिम ज़ालिम और जाबिर है। इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए बानी पीटीआई इमरान खान का एक पैगाम आपके गोश गुजार करना है और शायद ये पैगाम आपको जगाने के लिए, आपके ज़मीर को झंझोड़ने के लिए और आप पे जकड़ी हुई ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़ने के लिए काफ़ी हो। जी हाँ नाज़रीन इकराम, वही ग़ुलामी की ज़ंजीरें, जिन ग़ुलामी की ज़ंजीरों ने आज हमें कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। वही ग़ुलामी की ज़ंजीरें जो आज हमें आज़ाद फ़िज़ा में सांस लेने से रोकती हैं। आज हमारी डिप्लोमेसी पीक पे है। आज यूएस हमारे गुण गा रहा है। लेकिन याद रखिए, एक शख्स ऐसा गुजरा था जिस शख्स ने कहा था कि मैं अपनी कौम के ज़मीर का समझौता नहीं करूंगा, मैं अपनी आवाम के ज़मीर का समझौता नहीं करूंगा, मैं किसी दूसरे की जंग में अपना जवान नहीं मरने दूंगा, मैं ग़ुलामी कबूल नहीं करूंगा, मैं सर तस्लीम खम नहीं करूंगा। उसने कहा था यह सर कट सकता है लेकिन झुक नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये सबक उसे करबला से मिला था। ये सबक अहले बैत अतहार का सबक है, ये दीन इस्लाम का सबक है। आज आपने देखा कि अमेरिका हम पे मेहरबान है। क्यों मेहरबान है? उसकी वजह पूरी दुनिया जानती है और हुक्काम बाला के ऊपर थू थू कर रही है। उसका बयान इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर गूंज रहा है और ट्रंप ने वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि मुझे वो शख्स पसंद नहीं है जो अक्लमंद हो, जो अपने बारे में सोचे, अपनी आवाम के बारे में सोचे, अपनी कौम के बारे में सोचे, अपने मुल्क के बारे में सोचे। मुझे वो शख्स अजीज़ है जो बेवकूफ़ हो, अहमक हो और घटिया गलीज़ हो। और आजकल आप जानते हैं कि उसको अजीज़ कौन है, वो किसके नाम के तराने गा रहा है और उस नाजायज़ बाप का हाथ किस नाजायज़ बेटे के सर पे रखा हुआ है। जी हाँ नाज़रीन किराम, अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। आइए बढ़ते हैं उस मर्द मुजाहिद के पैगाम के जानिब।
بانی پی ٹی آئی عمران خان سے سوال ہوا کہ اب آگے کیا ہوگا۔ عمران خان نے جواب دیا کہ کبھی بھی قومیں مشکل حالات سے تباہ نہیں ہوتی۔ مثال دی جاپان کی، مثال دی جرمنی کی، اور کہا کہ یہ وہ قومیں ہیں، یہ وہ ممالک ہیں جو 10 سال بعد دوبارہ دنیا کے نقشے پہ ابھرے اور ایک طاقت بن کے ابھرے۔ پھر سوال ہوا کہ قومیں تباہ کیسے ہوتی ہیں؟ تو بانی پی ٹی آئی عمران خان نے جواب دیا کہ قومیں صرف اور صرف 2 وجوہات سے تباہ ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی چیز، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں کہا کہ کیا تمہیں اس کے بارے میں نہیں پتا؟ کیا بھول گئے وہ قومیں تباہ ہوئیں جن نے میری نافرمانی کی؟ مطلب یہ کہ وہ قوم تباہی کے دہانے پہ آ پہنچتی ہے جو اللہ کی نافرمان ہوتی ہے، اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے جس کارواں میں اللہ کی اطاعت نہیں کی جاتی۔ اس کے علاوہ تباہی کے حوالے سے اور احکام الہی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی عمران خان نے مزید کہا کہ اقوام کے لیے 2 احکامات ہیں۔ ایک حکم یہ ہے کہ عدل کا قیام کیا جائے عوام میں۔ اس وقت ہماری عدالتوں کو جاگنے کی ضرورت ہے، انصاف فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ لوگ جو عدالت کے دروازے پہ ایڑیاں رگڑ کے اپنی زندگیوں کی بازیاں ہار گئے، ان کے حقوق دینے کی ضرورت ہے۔ کل کسی ایسے نوجوان کو دروازہ عدالت کا مجبوری میں نہ کھٹکھٹانا پڑے کہ خدا کا واسطہ ہے میری سنوائی لگ جائے، خدا کا واسطہ ہے میرے کیس کا معاملہ حل کر دیا جائے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ انصاف کا نظام ہمیشہ صاف، شفاف اور تیز تر ہونا چاہیے۔ جی ہاں ناظرین کرام، دوسری چیز، بانی پی ٹی آئی عمران خان نے کہا کہ فرعون اور موسیٰ کی جنگ کس چیز کی تھی؟ فرعون نے ناانصافی اور ظلم اور جبر کا رویہ اپنایا ہوا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو غرق کرنے کے لیے، اس کو فنا کرنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ اور اگر ہم اپنی قوم کا زوال نہیں چاہتے، ہم اپنی قوم کی زندگی چاہتے ہیں، آبرو چاہتے ہیں، وقار چاہتے ہیں، تو ہمیں اس ظلم کے نظام کے خلاف نکلنا ہوگا۔ ہمیں آواز اٹھانی ہوگی، آواز اٹھانی ہوگی اس سے پہلے کہ تمہاری آوازوں کو دبا دیا جائے، آواز اٹھانی ہوگی کہ اس سے پہلے کہ تمہیں حق مانگنے کا حق بھی نہ مل سکے، آواز اٹھانی ہوگی کہ اس سے پہلے کہ پانی سر سے گزر جائے۔ عمران خان نے کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ ظلم کا نظام چل سکتا ہے لیکن ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا۔ ہمیں حقوق دلوانے ہوں گے، ہمیں حقوق مانگنے ہوں گے، اگر مانگنے سے نہ ملیں تو پھر چھیننے ہوں گے۔ ہمیں اپنے لیے آواز اٹھانی ہوگی۔ اور آخر میں عمران خان نے یہ بات کہی کہ خدا تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں یہ فرماتا ہے کہ میں نے کبھی بھی اس قوم کی حالت نہیں بدلی جو اپنی حالت آپ بدلنا نہ چاہے۔ یہ حالت اگر ہمیں بدلنی ہے تو ہمیں خود بدلنی ہوگی۔ خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ حقیقی آزادی کسی کو پلیٹ میں نہیں ملے گی، اس کے لیے جد و جہد کرنی پڑے گی، قربانی دینی پڑے گی۔ اب بھی وقت ہے کہ اپنے حقوق کے لیے نکلیں، اب بھی وقت ہے کہ اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں، وہ چاہے کسی بھی پلیٹ فارم پہ ہو، وہ چاہے کسی بھی فورم پہ ہو، چاہے آپ اپنے گھر کے دروازے پہ کھڑے ہو کے آواز لگائیں، چاہے آپ سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائیں، چاہے آپ بائیکاٹ کے ذریعے سے آواز اٹھائیں، لیکن اس سے پہلے کہ پانی سر سے گزر جائے اپنی قوم کے لیے سوچ لیجئے، اپنے مستقبل کے لیے سوچ لیجئے، آنے والے وقت کے لیے سوچ لیجئے۔